बहुत खूबसूरत। मैं पढ़ता नहीं, वो पढ़ाते हैं, क्योंकि मुझे तो आता ही कुछ नहीं। लो जी दुआ मंगवा लो। दुआ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व मौलाना मुहम्मदिन साहिब ताजी वल मिराज वल बुराक वल अलम दाफिल बलाई वल वबाई वल कहती वल बरस वल अलम जिस्मुहु मुक़द्दस मुअत्तर मुतहहर मुनव्वरुन फिल बैति वल हरम सय्यिदुल मुरसलीन खातिमुन नबीयीन शफीउल मुज़नबीन अनीसिल गारिबीन रहमतुल लिल आलमीन रहमतुल आशिकीन या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीसु या अल्लाह या रहमान या करीम या गफूर या सबूर या शकूर या खालिक या मालिक या बारी ताला या हलीम या हकीम या बुल या आखिर या हन्नान या मन्नान सल्लल्लाहु खैरि खल्क़िही व नूरि अर्शिही मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलिही व सल्लल्लाहु करीम आमीन या रब्बुल आलमीन। सरदार लतीफ़ खोसा से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहा। फौजी अदालतों के क़याम के बारे में आपकी क्या राय? देखें, फ़ौजी अदालतें जो है ये गैर आइनी है, नहीं होना चाहिए फ़ौजी अदालतें। आप देखें कि पहले भी जब APS का सानिया हुआ था, जिसमें सारी कौम जो है बैक ज़बान कह रही थी कि इनको कैफ़र किरदार तक पहुँचाओ, और बहुत सारे लोग इनको ऐसे फांसी दो और इनको जो है चौराहों पर लटका दो वगैरह वगैरह, बिल्कुल जज्बात हमारे सारों के ऐसे ही। लेकिन फिर भी आपको आइनी तरमीम करना पड़ी थी। 21वीं आइनी तरमीम आपको याद होगी, आपने 21वीं आइनी तरमीम की थी। और फिर जब वो जो सनसेट क्लॉज थी वो ख़त्म हो गई, जब मियाद जो है, तो फिर आपको 23वीं तरमीम आइनी करनी पड़ी। 2019 तक उसको तौसी दी गई फ़ौजी अदालतों को। सो आइनी तरमीम के बिना आप सिविलियंस को फ़ौजी अदालतों में ट्रायल नहीं कर सकते हैं। बड़ी सियासी गलतियां क्या थी? पहला इसने गलती ये की कि इसने जो है 130 बंदों को वहाँ से निकाला, कौमी असम्बली से। ठीक है भाई, तुम्हारी हुकूमत चली गई, तुम्हारे जो एलाइज थे उन्होंने तुम्हारा साथ छोड़ दिया, चाहे बाजवे ने छुड़वाया, चाहे अमेरिकन ने, जिसने भी छुड़वाया। द फैक्ट इज़ कि वो तुम्हें छोड़ गए, नो कॉन्फिडेंस कामयाब हो गई। उसके बाद तुम ग्रेस के साथ बैठो यार। शहबाज शरीफ 120 यानी 24 किलोमीटर की उसकी बादशाहत थी, यानी उसकी वज़ारत उज़्मा 24 किलोमीटर तक था इस्लामाबाद की। ओ भाई, इधर से पंजाब सबसे बड़ा सूबा तुम्हारे पास है, ऊपर तुम्हारा खैबर पख्तूनख्वा सूबा तुम्हारे पास है, आज़ाद कश्मीर इधर लगता है, वो भी तुम्हारे पास है जो इस्लामाबाद को लगता है। तो ये तो तुमने उसको तो स्क्वीज़ कर दिया। अगर तुम चाहते तो राना सनाउल्लाह पंजाब में कदम नहीं रख सकता, और उधर भी तुम तो जिधर चाहो उसको जो है मुक़य्यद करके रख सकते हो। किस तुमने जो है इन दोनों असम्बलियों को तोड़ा, और ज़ाहिर है आज़ाद कश्मीर तो हमेशा उधर जाती है जहाँ मरकज़ होता है, वो भी कोई मुनासिब नहीं है। लेकिन बाहर क्या, ये गलती हुई। फिर तुमने गलतियां की कि तुम इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़, भाई ठीक है, तुम्हें बाजवा पहले लेकर आया, तुम खुद मान रहे हो, बाजवा तुम्हें चला रहा था, बाजवे ने कहा कि नैब पे पहले सख्ती करो, उन्होंने अंदर करवाया, बाद में वो खुद जो है नरम पड़ गया। तुम बार बार ये बातें क्यों कह रहे हो? अच्छा, फिर सिर्फ वहाँ तक नहीं इत्तफ़ाक़ किया मोहतरम ने, फिर जनरल आसिम मुनीर के ऊपर शुरू हो गया। ओ भाई, तुम जो कह रहे हो कि खौफ का बुत तोड़ दो तो फलाना तोड़ दो, किस मुल्क की बात कर रहे हो? ये खौफ का बुत टूट गया है, तुम्हारा पार्टी टूट गई है। सियासी जमातों में -1 फार्मूला क्या जमहूरी अमल है? ना ये जमहूरी अमल है, ना ये काबिल अमल है। लेकिन बदकिस्मती है, हमारा बदकिस्मती है, और बहुत नुकसान हुआ है इसका, मुल्क को बहुत नुकसान हुआ है। हमारे निज़ाम में आर्मी चीफ की तैनाती आखिर इतना बड़ा मसला क्यों बन जाती है? हमारे सियासतदान कमज़ोर हैं, हमारे सियासतदान आपस में लड़ते हैं, एक दूसरे की टांगें खींचते हैं। 90 दिन के बाद निगरान हुकूमत की आइनी हैसियत क्या है? ज़ीरो आइनी हैसियत। इस वक्त वो गासिब हैं। देखें, बदकिस्मती है। अगर मार्शल लॉ हो तो समझ आती है, मार्शल लॉ है, कोई कानून नहीं है, आइन की अमलदारी नहीं है, मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बैठा है, जब तक बैठा है बैठा रहे, नज़रिया ज़रूरत अदालतों ने भी नाफिज किया हुआ है, सब कुछ है। लेकिन यहाँ तो अदालतों का अहकामात भी नहीं मान रही हैं ये। और इन्होंने जो जनवरी में था, जनवरी का अप्रैल में ख़त्म हो जाता है, जनवरी से अप्रैल तक एक कदम निगरान हुकूमतों ने अपने मकसदियत का एक कदम भी नहीं इन्होंने लिया कि ये इलेक्शन बर वक्त और शफाफ करने की तरफ इक़दामात करें। एक कदम भी इन्होंने जो है
الیکشن کے بارے میں نہیں لیا ہے، عدالتوں کی تضحیق کی ہے، عدالتوں کے احکامات کو جوتی کی نوک پر رکھا ہے، سپریم کورٹ تک کے جو ہے حکم ماننے سے انکار کیا ہے۔ اگست میں جب یہ حکومت اپنی مدت پوری کر لے گی، انتخابات ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ چیئرمین بلاول نے اور پیپلز پارٹی نے بالکل کہا ہے، ان کا یہ موقف تھا کہ ایک ہی وقت میں الیکشن ہونا چاہیے، یہ پنجاب کو ورنہ ہیجمنی مل جاتی ہے۔ اب انہوں نے یہ بالکل کہا ہے کہ ہم بالکل بر وقت اکتوبر میں الیکشنز جو ہے ہر قیمت پہ ہونے چاہیے، ہم اس سے متجاوز نہیں تسلیم کریں گے۔ پیپلز پارٹی کا یہ بڑا کلیئر ہے، اور ویسے تو پی ڈی ایم کا تو کوئی نیت نہیں ہے یہ کروانا ہی، لیکن جو انہوں نے اب کیا ہے نا کہ یہ تیس نیس پھیر کے اس کو توڑ موڑ کے پی ٹی آئی کو جو ہے دفن کر دیں، جس طرح اس نے کہا دی گیم از اوور، جو ماشاءاللہ مریم نواز صاحبہ نے فرمایا ہے۔ اللہ کرے یہ دماغ میں ان کے یہی رہے کہ دی گیم از اوور اور یہ الیکشنز کروا دیں، جیسا بھی ہو الیکشنز کروا دیں، یہ تسلسل رہنا چاہیے جمہوریت میں۔ اور جس طرح 90 دن جو ہے ضیاء الحق کے وہ 11 سال چلے تھے، اگرچہ وہ تو مارشل لاء تھا مگر یہ بغیر مارشل لاء کے چلا رہے ہیں، 90 دن کو آگے لے کے جا رہے ہیں، لیکن گڑ تھی تو ضیاء الحق کی لگی ہوئی ہے نا پی ڈی ایم کو، یہ شہباز اور نواز سے تو آپ کیا اچھائی کی توقع کر سکتے ہیں؟ مگر ابھی تو ان کو یقین ہے کہ ہم نے ختم کر دیا ہے، اور وہ جیسے مریم نے کہا اب یہ ٹکٹ تو لیں پی ٹی آئی کا، ان کا وہی اشر عوام کرے گی جو انہوں نے 9 مئی کو پاکستان کا کیا، مطلب ان کو لوگ جوتیاں چلیں، اللہ کرے اسی تاثر کے تحت یہ الیکشن کروا دیں، پھر عوام کو جج کرنے دیں۔ اگر عوام سمجھتی ہے کہ واقعی پی ٹی آئی غلط ہے تو بھی فائن، عوام کی رائے کو ہر ایک کو تسلیم کرے گا۔ اگر وہ پھر الٹا غم و غصے کا اظہار کر کے عوام جو ہے زور سے ان کی گاڑیوں میں بیٹھ کے ان کے پیسے کھا کر، ان کے کھانے کھا کر اور ووٹ اس کو دیتی ہے پارٹی کے یا اس کے نامنیز کو دیتی ہے، تو پھر بھی عوام کا ایک استحقاق ہے، کوئی بات نہیں، پھر کیا ہوا، آپ کو سر تسلیم کم کرنا چاہیے۔ سردار لطیف کھوسا سے ہلکی پھلکی گپ شپ بھی ہوئی۔ سر اب تھوڑے ہلکے پھلکے سوال ہو جائیں۔ شادی پسند سے کی یا گھر والوں کی مرضی سے؟ پسند سے کی ہے جی۔ بچپن میں کس کے زیادہ قریب تھے، والد صاحب سے یا والدہ؟ والدہ میری، میں جب 4 سال کا تھا تو 4 سال تک تو میں والدہ صاحب کے ساتھ، صاحبہ کے ساتھ بستی میں رہا، بستی جان۔ اس کے بعد ماں نے کہا کہ یہ اب تو جا اپنے پیو کو جو ہے اپنے باپ کے پاس، بہنیں میری پہلے ہی باپ کے ساتھ تھیں، لاہور میں والد صاحب ہوا کر، تو مجھے انہوں نے بھیج دیا، اور اس کے بعد تو میں والد صاحب ہی کے پاس رہا، زیادہ تر چھٹیوں میں ہی صرف جاتے تھے والدہ محترمہ کے پاس، جیسا میں نے پہلے عرض کیا، تو ادروائز والد صاحب کے ساتھ زیادہ میرا تعلق رہا۔ گھر میں آپ کا رویہ کیسا؟ میرا دوستانہ تعلق رہا ہے، میرا گھر میں بھی میں کبھی اونچا نہیں بولتا ہوں، اور بڑی حلیم طبیعت ہے، اور اللہ کا شکر ہے۔ بیگم صاحبہ کو آپ سے کیا شکایات ہوتی ہیں؟ بیگم صاحب کو شکایت صرف یہ ہوتی ہے کہ پیسے، پیسہ پیسہ ان کو ہر وقت یہ ہوتا ہے پیسہ، تو اب آپ کو دیکھ گھر کے اندازے سے ہی ہوگا کہ کتنا بیگم صاحبہ صرف کرتی ہیں۔ مشورہ کس سے لیتے ہیں؟ مشورہ میں سبھی سے لیتا ہوں، اپنے بچوں سے بھی لیتا ہوں، اور بیگم سے بھی لیتا ہوں، مطلب ہے، اور ایسوسیٹ سے، دوستوں سے، مجھے کرتا میں اپنی مرضی ہوں۔ بچوں میں سے آپ کے قریب زیادہ کون ہے؟ پیشہ بیٹیاں قریب ہوتی ہیں، ینگسٹ نیچرلی زیادہ ہوتی ہیں، اور اس لیے ویسے تو آدھن نا گوڑ دی کوئی جا جڑی ہے نا وہ ساری میٹھی ہوتی ہے تو بچے سارے اچھے ہوتے ہیں۔ اب آپ میرے لڑائیاں نہ کروائیں کہ گریبان پکڑ لیں، تو اس لیے سبھی ہوتے ہیں، لیکن بیٹوں کی نسبت میں بیٹیوں زیادہ مجھ سے، اور ویسے وہ ایک ہیومن نیچر بھی ایسے ہوتا ہے، جینڈر اپوزٹس کلک اگینسٹ ایچ ادر، تو یہ ایک اصول بھی ہے، فطرت کا بھی ایک اصول ہے، لیکن سبھی مجھے بہت پسند بھی کرتے ہیں، اور میں بھی سب کو بہت پسند کرتا ہوں۔ خواتین کی کون سی خوبی ہے جو متاثر کرتی ہے؟ دھیما پن ہونا چاہیے، ایک سادگی ہونی چاہیے، ایک انکساری اور عاجزی، جتنی زیادہ آپ ہیوملٹی اپنائیں گے اتنا ہی بہتر رہے گا۔